हालेलुया, हालेलुया। आज का जो सेकंड लास्ट सरमन होगा, उसके बाद एक और सरमन होगा, उसके बाद नई सीरीज हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। और मेरा ईमान है इस सीरीज की वजह से आपने बड़ी बरकत हासिल की और आने वाली सीरीज में भी खुदावंद आपको आप पर गहरे मुकाशवात ओपन करेगा। तो मैं चाहूँगा आज का जो सरमन होगा, आप सब जानते हैं कि आज की जो हमारी जो सीरियल है डिवाइन विजडम अलाही हिकमत अलाही दानिश, उसका जो आज का सरमन होगा 10 वर्जन से 10 कुंवारियों के ताल्लुक से हम सीखेंगे। अक्लमंद कुंवारियाँ, वाइज वर्जन के ताल्लुक से। तो ये हमारा टॉपिक है। मैं चाहूँगा मेरे साथ खुदावंद के कलाम से हवाला निकालिए। मत्ती की इंजील 25 बाब उसकी पहली आयत। खुदावंद के कलाम में से नया है नामा है। मत्ती की इंजील 25 बाब उसकी पहली आयत खुदावंद के कलाम में से। खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, मत्ती की इंजील 25 बाब उसकी पहली आयत। खुदा के कलाम में लिखा है, उस वक्त आसमान की बादशाही उन 10 कुंवारियों की मानत होगी जो अपनी मशलें लेकर दूल्हा के इस्तकबाल को निकली, और उनमें 5 बेवकूफ और 5 अक्लमंद थी। जो बेवकूफ थी उन्होंने अपनी मशलें तो ले ली मगर तेल अपने साथ ना लिया, मगर अक्लमंदों ने अपनी मशलों के साथ अपनी कुप्पियों में तेल भी ले लिया। 5वीं आयत सुनिए। और जब दूल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँघने लगी और सो गई। आधी रात को धूम मची कि देखो दूल्हा आ गया, उसके इस्तकबाल को निकलो। उस वक्त वह सब कुंवारियां उठकर अपनी अपनी मछलियां दुरुस्त करने लगी। और बेवकूफों ने अक्लमंदों से कहा कि अपने तेल में से कुछ हमको भी दे दो, क्योंकि हमारी मछलियां बुझी जाती हैं। 9वीं आयत सुनिए। अक्लमंदों ने जवाब दिया कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफी ना हो। बेहतर यह है कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मूल ले लो। जब वो मूल लेने जा रही थी तो दूल्हा आप पहुंचा, और जो तैयार थी वो उसके साथ शादी के जश्न में अंदर चली गई और दरवाजा बंद हो गया। फिर वो बाकी कुंवारियां भी आई और कहने लगी, ए खुदावंद हमारे लिए दरवाजा खोल दे। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि मैं तुमको नहीं जानता। पर जागते रहो, क्योंकि तुम ना तो उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। एक हवाला मेरे साथ निकालिए, मकाशवा की किताब है, मकाशवा 24 बाब उसकी 30वीं आयत खुदावंद के कलाम से। सॉरी, मकाशवा 31 बाब उसकी पहली आयत खुदावंद के कलाम। मैं चाहूंगा हिब्रियों 10 बाब उसकी 37 आयत खुदावंद के कलाम में से निकालिए। अब्रानियों 10 बाब उसकी 37 आयत। सुनिए क्या लिखा हुआ है खुदावंद के कलाम में से। 10 बाब 37 आयत। खुदा के कलाम में लिखा है, और अब बहुत ही थोड़ी मुद्दत बाकी है कि आने वाला आएगा और देर ना करेगा, और मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। अगर वो हटेगा तो मेरा दिल उससे खुश ना होगा, लेकिन हम हटने वाले नहीं बल्कि हलाक बल्कि ईमान रखने वाले हैं कि जान बचाएं। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा आपको इस कलाम की सबसे बड़ी बरकत। शुक्रिया सर, बैठ जाइए। मैं चाहूंगा जोरदार तालियों के साथ खुदा के नाम को जलाल देंगे। पाकों के लिए जोरदार तालियां गाइए और खुदावंद के नाम को जलाल देंगे। तालियां बहुत कम है, तालियां बहुत कम है। खुदावंद के जलाल के लिए जोरदार तालियां। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरा शुक्र। मकाशवा 3 बाब उसकी पहली आयत का एक छोटा सा हवाला देख लें। और सरदयास की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख के, जिसके पास खुदा की 7 रूहें हैं, 7 सितारे हैं, वो फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि तू जिंदा कहलाती है मुर्दा। जागते रह और उन चीजों को जो बाकी हैं और जो मिटने को थी मजबूत कर, क्योंकि मैंने तेरे किसी काम को अपने खुदा के नजदीक पूरा नहीं पाया। 3री आयत सुनिए। और याद कर कि तूने किस तरह तालीम पाई थी, सुनी थी, और उस पर कायम रह और तौबा कर। और अगर तू जागता न रहेगा तो मैं चोर की तरह आ जाऊंगा और तुझे हरगिज मालूम ना होगा कि किस वक्त तुझ पर आ पड़ूंगा। अलबत्ता सरदयास में तेरे थोड़े से ऐसा शख्स है जिन्होंने अपनी पोशाक आलूदा नहीं की,
وہ سفید پوشاک پہنے ہوئے میرے ساتھ سیل کریں گے کیونکہ وہ اس لائق ہیں۔ خدا اس کلام کی وسیلہ سے کو بڑی برکت دیں۔ اور آج کا جو سرمن ہے عقل مند کواریاں، وائز ورژنس کے تعلق سے ہم سیکھیں گے، دانش کے تعلق سے، دنائی کے تعلق سے۔ دنائی بہت بڑھنی چاہیے ہماری زندگی کے اندر، اور دانیل کو کہا گیا کہ بتھیرے آئیں گے، تفتیش کا تحقیق کریں گے، اور دانش کیا ہو جائے گی؟ افزوں ہو جائے گی۔ یہ دانش، دنائی، حکمت ہماری زندگی میں بڑھنی چاہیے۔ اور میں اکثر بتا رہا ہوں کہ دنائی اگر ہوگی تو گھر کو مینج کرنا آئے گا، دنائی ہوگی تو آپ کا بزنس جو ہے وہ آپ کو ڈیل کرنا آئے گا کہ کیسے بزنس کو چلانا ہے۔ اور جاب پر ہے تو اگر دنائی، حکمت، وزڈم ہے تو پھر آپ جاب پہ بھی سرفراز ہوں گے۔ اور یہ دنائی بہت ضروری ہونی چاہیے۔ گھر کے اندر ایک فراد، ہسبینڈ یا بیوی یا ایک فراد کے اندر بھی دنائی، دانش ہے نا، تو گھر بڑا اچھا طریقے سے چل سکتا ہے۔ تو اگر کسی کی زندگی میں دنائی، حکمت ہے نہیں تو وہ گھر قائم نہیں رہتے۔ لہٰذا یہ دنائی خدا سے مانگنے سے ملتی ہے، دنیا کی نالج سے بھی دنائی ملتی ہے، مگر آسمانی جو لاہی دنائی ہے، حکمت ہے، وزڈم ہے، اس کو مانگنا ہے۔ تو وہ مل گئی تو دنیا کی دنیاوی وزڈم ہے اس کی بھی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ لہٰذا ہمیں مانگنا ہے، یہ ہمیں پاکرو سے ملتی ہے۔ ہولی اسپرٹ سے مانگیں گے تو روح القدس آپ کو حکمت، دنائی، وزڈم دے دے گا، خرد دے دے گا، سمجھ دے دے گا، انڈرسٹینڈنگ دے دے گا۔ تو دوسری، ایک تو پاکرو سے ملتی ہے، دوسری خدا کے کلام کو سننے سے ہمیں دنائی، حکمت، وزڈم مل جاتی ہے، ذہن کھل جاتے ہیں۔ کیونکہ خداوند کے کلام نے کہا سلیمان نے حکمت مانگی تو خدا نے اسے کیا کی؟ حکمت دی، عطا کر دی۔ آپ بھی مانگیے، خدا آپ کو دے گا۔ اور شاگردوں کے ذہن کھلنے گئے، لکھا ہے شاگردوں کا ذہن کھولا، تب انہوں نے خدا کے کلام کو لکھا ہے انڈرسٹینڈ کرنا سیکھا، جانا، سمجھا، انڈرسٹینڈ کیا، اور پھر آگے اسے کیا کرنے لگے؟ بیان کرنے لگے، حکمت کے ساتھ، دنائی کے ساتھ۔ تب روحیں جیتی جاتی ہیں۔ دنائی کے ساتھ جب کلام سنایا جائے گا، کلام سنا جائے گا، تو زندگیوں کے اندر جو ہے وہ برکت آئے گی، زندگیوں کے اندر شفا کا کام جاری ہوگا۔ لہٰذا آج کا جو سرمن ہے وائز ورجن کے تعلق سے، عقل مند جو ہو کواریوں کے تعلق سے ہم سیکھیں گے۔ خداوند کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ ہمیں لاسٹ دنوں کے تعلق سے یہ تمثیل کرائسٹ خدا کے بیٹے نے سنائی شاگردوں کو، اور آخری دنوں کے تعلق سے ہے، لاسٹ دنوں کے تعلق سے ہے۔ میں اور آپ یہ آخری دنوں کے اندر چل رہے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ لکھا ہے قوم پہ قوم چڑھائی کرے گی، جنگیں کی افواہیں آپ سنیں گی۔ تو آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر آپ کو جنگوں کی افواہیں نظر آ رہی ہیں، سنائی دی جا رہی ہیں، چینل پر دیکھی جا رہی ہیں، اور ہر ملک ایک دوسرے کے اگینسٹ نظر آتا ہے۔ تو یہ لاسٹ وقت ہے، آخری دن ہے۔ لہٰذا آخری دنوں کے تعلق سے کہا گیا کہ جو ہے وہ ایمان پر کھڑا ہونا ہے۔ تو اگر تو ایمان پر نہیں کھڑا ہوگا تو میرا دل تو اس سے خوش نہیں ہوگا، مسیح یسوع کہتا ہے۔ لہٰذا ہمیں ایمان پر رہنا ہے۔ تو یہاں پر 10 کواریوں کے تعلق سے، عقل مند کواریوں کے تعلق سے، حالانکہ 5 عقل مند اور 5 بیوقوف تھی، حالانکہ کاش کہ وہ 10 ہی ہوتی عقل مند۔ ہاللیلویہ۔ تیل بھی ان کے پاس موجود ہے، کپیاں بھی موجود ہیں۔ تو بھائیو یہ دیکھیے کہ سیم، مگر 5 عقل مند ہیں اور 5 بیوقوف ہیں۔ پتہ نہیں چل رہا کیونکہ دونوں نے مشریں پکڑی ہوئی ہیں۔ دونوں جو گروپ ہیں، 5 عقل مند اور 5 بیوقوف، دونوں نے مشریں پکڑی، دونوں دلہا کے استقبال کو آئی ہیں۔ تو یہ شادی کا فنکشن بتایا گیا ہے، اور مڈ نائٹ کے تعلق سے